बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उज़्मा बुखारी और फैसल वाडा ने आज तमाम हदें पार कर दी, एक दूसरे को गंदी गंदी गालियां। उज़्मा बुखारी ने कहा कि तुम स्टैब्लिशमेंट के बूट साफ करके सेनेटर बने हो, इस पर फैसल वाडा आग बगोला हो गए और उज़्मा बुखारी की तबाहकुन चित्रोल कर दी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया। जिसने जरदारी पार्टी उस पार्टी के अंदर बैठकर नवाज शरीफ को अपने बहुत सारे इश्यूज हैं, उसने जिसके फाइनेंशियल भी इश्यूज हैं, जिसने झूठ बोला हुआ है, इलेक्शन कमीशन में जवाब दो जाके। मैं उस तरफ नहीं जाना चाहती, लेकिन कम से कम वो 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स का तो लेकिन मेरे ख्याल से उस घटिया लेवल पर आप आ जाए तो बेहतर ही है। उसके ऊपर से स्टे, उसके ऊपर मैं आपसे मशवरा नहीं मांगा, उस स्टे उठाने की बात करें 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट। देखिए नदीम मलिक साहब, मैंने जिसके आपको ना अंदर पहले जो है वो कुछ नदीम मलिक साहब लोग जो है ना, मुझे बात करने का मौका दीजिए। स्टेज के आगे पीछे चमचागिरी करते हैं तो मैं आपकी इज्जत के लिए तो टीवी में बैठ गया। मैंने आपको शो से पहले कहा था कि मैं इस किस्म के लोगों से उठना बैठना क्या बात करना पसंद नहीं करता। और इस खातून की क्रेडिबिलिटी प्लीज दिखाएं कि ये वो औरत है जिसने जरदारी पार्टी उस पार्टी के अंदर बैठकर नवाज शरीफ को अपने बहुत सारे इश्यूज हैं, उसने जिसके फाइनेंशियल भी इश्यूज हैं, जिसने झूठ बोला हुआ है, इलेक्शन कमीशन में जवाब दो जाके। तुम्हारी क्रेडिबिलिटी क्या है? औरत को जरदारी की पार्टी में बैठ के नवाज शरीफ को जो गद्दार कहती रही, जो वो आज उस पार्टी जो अपनी शादियां तक छुपाता है, जिसको इलेक्शन कमीशन ढूंढ रहा है, वो बात मुझे क्रेडिबिलिटी बताएगा। लोगों से ना बिठाएं, क्या बात है? आगे पीछे कुछ नहीं है इनका सियासी स्टेक है, वोट सी। तुम्हें चाइना के हीरो को बुलाया किसने? आपको इतना ख्याल रखना पड़ेगा आइंदा के लिए। ये थोड़ी कल जरदारी पार्टी के अंदर बैठे हुए आज नवाज शरीफ पार्टी बैठे, मैं मुनाफिक नहीं हूं। एक नई दरखास्त है आपसे कि खातून के साथ इज्जत से पेश आना चाहिए। तमीज़ का खातून करेगी तो खातून का ये थोड़ी है कि राइट है कि सर वो फिर भी इज्जत से दरखास्त का चुनाव मुनासिब रहना चाहिए। जैसी बात करोगे वैसा जवाब आप एक पार्टी में थी जिसमें आप नवाज शरीफ गद्दार कहती थी, आज आप कह रही हैं कि हम गद्दार हैं। तो भाई जिस औरत की सियासी क्रेडिबिलिटी नहीं है, जो जिसका कोई लेवल नहीं है, ना वो एमए है ना वो एमपी है, उससे मुझे आप क्यों कोई बहस की नोयत होती तो मुझे भी कोई इतराज ना होता मानने में। पहले तो मैं सिर्फ गुजारिश ही करना चाहती हूँ कि जो क्लॉजेस इस एफआईआर के अंदर लगाई गई हैं 121, 122, 23 और 125 तक, ये तमाम क्लॉजेस ज़ाब्ता फौजदारी जो है 196A, उसमें बड़ा क्लियरली लिखा है कि ये क्लॉजेस 122, 121, 123 और 125 जो हैं, ये वफाकी हुकूमत की जो है वो कंसेंट के बगैर ना लगाई जा सकती हैं, ना अप्लाई हो सकती हैं। और इसके ऊपर जो है हाई कोर्ट्स के डिसीजन भी मौजूद हैं, उसके ऊपर बहुत सारी जजमेंट्स भी मौजूद हैं और एफआईआर स्क्वैश भी हुई हैं इस पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए। अब मुझे ये बताइए 2:15 पर जो आधी रात या उसमें एक शादरा के एक थानेदार साहब जो हैं वो 3 साबिक जर्नैलों को, 3 साबिक वज़राए आज़म को और सारी एक पॉलिटिकल पार्टी की जो लीडरशिप है उसको क्या बुक कर सकता है और बड़े आसानी से सिंपली वो ये एफआईआर दर्ज कर सकता है? क्या ये मुमकिन है? ये प्रॉब्लम ये है कि इन्होंने कर तो लिया था अपनी वो जो इनका एक गुस्सा, एक वो पता नहीं किस चीज़ की गरूर है, इनको डिलीवर ये कर नहीं पाए और जो है वो, लेकिन शौक है उनको दूसरों को जो है वो किसी ना किसी तरह, पहले करप्शन होती रही, अब जो है वो अब आपके ख्याल में ये कटी रहेगी या इसकी वापसी होगी? देखिए जो मर्जी कर लें। एक तो वाडा साहब ने आज बड़ा पोलाइट किस्म से वो कह दिया कि हम उठा के ले जाएंगे, हिम्मत है तो उठा के ले जाएं, हम भी तैयार बैठे हैं। इतनी रही गई बात तो हमारी भी नहीं है। हमने खुद जो है वो बगावत का और ये इल्ज़ाम लगाया नवाज शरीफ साहब के ऊपर, और उसके बाद ये कहना कि वो तो पता नहीं, वो तो बहुत मासूम आदमी है, उनको पता नहीं होता। उनको सब पता होता, और अगर नहीं पता होता तो फिर तो बहुत सारे और सवालात उठते। और हमने मजहब कार्ड इस्तेमाल नहीं किया, हमारे खिलाफ धरने हुए थे जिसमें जा के ये सारे बैठा करते थे और वहां पर पैसे बढ़ते थे उनको भेजने के लिए, और गोलियां हमारे जो है वो घरों पे चली हैं, हमारे लोगों के जो है वो घरों पर और दफ्तरों पर हमले हुए हैं। मजहब कार्ड किसने इस्तेमाल किया है वो सारी दुनिया ने देखा है, इसलिए मुझे इस पर जरूरत नहीं है। मेरा ख्याल है कि हमें बात करनी चाहिए अब और इश्यूज के ऊपर, और उसमें जो आज इंपॉर्टेंट इशू है
یہ جو بڑے معصوم ہے نا بشیر میمن صاحب جن کو ڈی جی ایف آئی اے کو نکالا گیا ہے, ان کا انٹرویو دیکھا ہے آپ نے؟ کتنا ہینیس انہوں نے الزامات لگائے ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ کہا ہے کہ عمران خان کہتا ہے خواجہ آصف تقریر بڑی خطرناک کرتا ہے, اس کو اندر ڈال دو, فلانا یہ کرتا ہے اس کو اندر ڈال دو, فلانے پہ مقدمات بناؤ. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے. تو ہو جائے گی اگر غلط ہوا اور صحیح ہوا تو قانون اپنا کام کرے گا, اس میں کوئی دو رائے نہیں. ہمارا تو کوئی انٹرسٹ اس کے اندر ہی ہے نا سر. آپ لوگ اس طرح ایک سے دوسرے کے اوپر ذمہ داری ڈال کے اسے بچ نہیں سکتے. وہ آپ کا آفس بیئرر ہے, اس نے آپ کی کوئی الیکشن بھی مقام نہیں لڑا ہوا. میرے ساتھ دیکھیں میری بات سنیں, میں آپ سے بہت یہاں شہزاد اکبر جواب دے, یہاں پارٹیز کے اندر کئی لاکھ لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہر آدمی کا. اب پچھلے دنوں بھی کسی تنظیم سازی کے اندر کوئی ایشو ہوا ہمارے کراچی کے اندر, ہماری پارٹی کا کوئی چھوٹا موٹا جھگڑا کہیں ہوا, میں نے کراچی میں ہوتے ہوئے پچھلے 15 سال میں ان لوگوں کو کبھی نہیں دیکھا, ان دو لڑکوں کو. تو انانیمس لوگ سپورٹرز ہوتے ہیں, لورز ہوتے ہیں. نہیں ان کی تصویریں آپ کے سارے لوگ نہیں سر, وہ تصویریں ندیم علی صاحب میں آپ کا کل کھنچوا دوں, کل میں بم پھاڑ دوں, اس کا مطلب آپ میرے ساتھ تھوڑی کوئی انوالو تھے. یہ تو تصویر تو آپ جو کئی لوگ ہوتے ہیں وہ اسٹریٹ میں میرے ساتھ بھی کھنچواتے ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کھنچواتے ہیں, نون لیگ سے بھی کھنچواتے ہیں, تو اس کا مطلب تھوڑی کہ وہ ٹرائیکا کے اندر چل رہے ہیں. تصویر کھنچانے والا آدمی کا مطلب تھوڑی سر میرے سے کرے خاموش ہوں. لیکن میں نے اپنی رائے بہت کھل کے دی ہے. میں آج بھی آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, فورم کے اوپر کہہ رہا ہوں, یہ کرمنلز ہیں, یہ تھرڈ ریٹڈ کرمنلز ہیں, ان کو کرمنلز کی طرح ٹریٹ کیا جائے, ورنہ یہ ملک کو مزید نقصان پہنچائیں گے. جب خلائی مخلوق ہوئی تھی تب کوئی نہیں بولا, جب ڈان لیکس ہوئی تب معاف کر دیا. پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے یہ کوششیں پہلے بھی بہت دفعہ کی ہیں, ادارے بھی معاف کرتے رہے, عدلیہ بھی معاف کرتی رہی, گورنمنٹ بھی معاف کرتی. گورنمنٹ میں تو خیر 2 مافیاز ہی تھے یہ, ٹھیک ہے. تو اگر اس وقت کھڑے ہوئے آتے تو آج یہ دن نہیں دیکھنا پڑتا. الطاف حسین کو 30 سال پالنے کے بعد بین لگایا, اس بین کے اندر بھی میرا بڑا امپورٹنٹ رول. 30 سال کس نے پالا تھا؟ جو بھی اس وقت کی گورنمنٹس تھی, جو بھی اس وقت کے ادارے تھے. آپ کے خیال میں گورنمنٹ پال رہی تھی؟ آف کورس سر, گورنمنٹ دیکھیں نا سر, گورنمنٹ کے ماتحت سارے ادارے, جو گورنمنٹ لائن دے گی اس کے تحت. آج ہم نے کہا کہ جی سارے اٹانومس ادارے انڈیپینڈنٹلی کام کریں, کام ہونا شروع. فیصل واڈر صاحب, یہاں آپ کراچی آئے ہیں, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس کو پالنے میں کس کا کیا رول تھا, اس کو بنانے میں کس کا کیا رول تھا, پھر آپ کو کہنے میں آسانی ہو جاتی. پھر آپ ندیم علی صاحب ادھر رک جائیں, تو پھر تو جدھر سے بنے نواز شریف کی حکومت, تو نواز شریف کہاں سے بنا؟ جن جیلانی کو سیمنٹ اور گھر بنا کر, پھر ضیاء کی گود سے بنا, تو پھر آپ اس کو کیسے پارٹی مانتے ہیں؟ پھر آپ اس کو کہیں کہ جو کام الطاف حسین کے ساتھ ہوا وہی نواز شریف کے ساتھ ہوا, آئی جی آئی میں 25 لاکھ روپے نے لیے. تو ہمیں پتہ ہے نا پرانے کھیل. میں تو کہہ رہا ہوں کھیل بند ہونا چاہیے. اب وہ کھیل بند ہو گئے, اب جب کھیل بند ہوئے ہیں تو تکلیف شروع ہو گئی ہے. دیکھیں نواز شریف چاہتا کیا ہے, وہ چاہتا یہ ہے کہ عدلیہ پہ پریشر ڈلے, فوج پہ پریشر ڈلے. اس کے دماغ میں پرانے اسکیم آف تھاٹ ہے کہ فوج پاور میں ہے کہ وہ میرے چوری کے چیزوں کو, کیسز کو بند کر دے. تو اب مشکلات بڑھ گئی ہیں پرانی سوچ کے حساب, جس کی آپ کو عادت ہو. اگر آپ کو عادت ہے ایک XYZ ڈرائی کلینر سے استری کروانے کی, تو آپ اسی کی استری پسند کریں گے, چاہے بہت استری کرنے والے ہو جائیں. لیکن وہ ٹائم اب ختم ہو گیا سر. اچھا اب میں آپ کو مثالیں دینا شروع کروں گا, تو میں آپ کو ریسنٹ مثالیں دوں گا. میں آپ سے کہوں گا کہ پہلے بیانی آیا کہ آپ رات کو کھانا کھایا, آپ مکر گئے, ہندوستان کی فوج نہیں تھی, آپ آ گئے تھے, ہم نے کھانا کھایا تھا, ہماری فوج تھی, کوئی پرابلم نہیں ہے. پھر مریم نواز نے کہا میں نے ٹی وی سنا, پھر اس کا اگلے دن اس نے کہا کہ ہاں زبیر صاحب گئے تھے, میری اور نواز شریف کی بات کرنے گئے تھے. آپ اپنے بیانی سے پکڑتے جا. دیکھیں میں آج بھی آپ کو ندیم ملک صاحب بات کہہ رہا ہوں, یہ جس جگہ پہ آپ ڈس رہے ہیں آ کر, اس جگہ پہ کسی گورنمنٹ کو نہیں آنا چاہیے. اچھا میں آج اگر آپ نے لچک دکھائی تو آپ پاکستان کا جو 3 دہائیوں سے کوشش ہو رہی ہے اس لچک کی طرف آپ چلے جائیں گے. ازما آپ سے اس کا جواب چاہتا ہوں, کیونکہ ان کے چوائس آف ورڈ کے اوپر مطلب کافی آبجیکشنز آپ کر سکتی ہیں. انہوں نے کہا 2 مافیاز کی حکومت تھی, یہ بھی کہا کہ یہ ڈس رہے ہیں, تو میں تو خیر ان الفاظ کے ساتھ نہیں ہوں, یہ ان کا خیال ہے, اور ان کے جذبات بھی کچھ ملتے جلتے ہیں. لیکن ایک کمزوری آپ کی جماعت کے اندر موجود ہے. آپ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا کر پھر آپ نے غیر مشروط حمایت کا بھی اعلان کیا. آپ خلائی مخلوق کی باتیں کرتے رہے, محکمہ زراعت کے آپ نے سوالات اٹھائے, لیکن پھر آپ رات کو ملتے ہوئے بھی آپ کو گریز نہیں ہوا. آپ کی سیاسی جماعتوں کے اندر اور خاص طور پر آپ کو, کیونکہ آپ ٹارچ بیرر بنے ہیں, تو اگر ماضی کی غلطی ہے تو اس پہ معافی مانگ کے آئندہ کے لیے کم از کم پکی اصلاح تو کر لیں. آپ تو یہ طے نہیں کر پاتے کہ آپ کو کون سا راستہ اپنانا ہے. نہیں ملک صاحب, ایسے نہیں ہے. کئی دفعہ جو ہے وہ معافی مانگی جا چکی ہے, اور اب جب یہ بات کی نواز شریف صاحب نے تب بھی انہوں نے کہا میں بھی دودھ کا دھلاوا نہیں ہوں, ہم سے بھی بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں, اسی لیے بیٹھتے ہیں, اور جو جس کی غلطی ہے جتنا جس کا حساب بنتا ہے. دیکھیے میں بھی
प्रॉब्लम ये है कि इनकी बातों का जवाब नाज़रीन इकराम, आपने फैसल वाडा और उज़्मा बुखारी की गुफ्तगू सुनी। नाज़रीन, ये लोग हैं हमारी तकदीरों के फैसले करने वाले, जिन लोगों को हम वोट देते हैं इसलिए कि ये जब हुक्मरान बने तो हमारे मसाइल हल करें। नाज़रीन, आप देख लें कि ये लोग कितने बद इखलाक हैं और ये कितनी इखलाक से गिरी हुई बातें करते हैं टॉक शो में। नाज़रीन, क्या ये पढ़े लिखे हुए लोग हैं? उज़्मा बुखारी चाहे किसी भी जमात की रहनुमा है, चाहे वो किसी भी जमात या किसी भी पार्टी या किसी भी नज़रिए से ताल्लुक़ रखती हैं, मगर एक ख़ातून है। फैसल वाडा साहब को चाहिए कि वो जब ख़ातून के साथ बात करें, चाहे वो बुशरा बीबी हो, चाहे वो उज़्मा बुखारी हो या चाहे कोई भी ख़ातून हो, उसका ख़ातून का एहतराम करना चाहिए। ये हमें मुसलमानों पर फ़र्ज़ है और इखलाकी तौर पर यह हमारा फ़र्ज़ बनता है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको पता है कि फैसल वाडा जो है ना, चीखें मारते हैं, मगर ये किसके कहने पर मारते हैं ये भी हम सबको पता है। आपको पता है कि ये पहले इमरान खान के बूट साफ़ करते थे, मगर अब एस्टेब्लिशमेंट के बूट साफ़ करते हैं। मगर इसका वही हिसाब है कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। हर दौर में एस्टेब्लिशमेंट का एक चमचा रहा है और बाद में नाज़रीन इन लोगों को इस्तेमाल करके फेंक दिया जाता है। फिर ये लोग कहते हैं कि यार हमारे साथ क्या हुआ। आप मिसाल ले लें शेख रशीद साहब की, और भी काफ़ी लोग थे जो कि एस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करते थे, मगर अब उनके साथ क्या हाल हुआ है और उनका क्या हाल है। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रगुजार हूँ।